जनाब बलजीत ताहिर साहब। जनाब स्पीकर, बड़ा दोनों ही बिल जो हैं वज़ीर कानून ने बड़ी वजाहत से पेश किए हैं, लेकिन चूँकि वकला की वेलफेयर, उनकी प्रोटेक्शन का बिल पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इशू है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो हैं उन्होंने जो अमेंडमेंट्स पेश की हैं, इन पे डिटेल डिस्कशन की ज़रूरत है। तो मेरी इसमें आपसे दरख्वास्त होगी कि दोनों बिल जो हैं वो स्टैंडिंग कमेटी के सुपुर्द किए जाएं, ताकि इन पर तफसील से बहस हो और उसके बाद फिर आपकी खिदमत में पेश किए जाए। थैंक यू वेरी मच। जी, डॉक्टर रमेश कुमार वाकवानी साहब। मैं सर इंडोर्स करता हूं, और पार्लियामेंट की तारीख भी ये है, और कोई भी इम्पॉर्टेंट बिल, और अगर पब्लिक पल्स देखी जाए, लायर्स मूवमेंट देखी जाए, तो जो अभी तारड़ साहब ने जो बिल जो इंट्रोड्यूस कराया है बहुत पॉजिटिव है। कि जितनी भी इन्होंने बातें की हैं, स्पेशली सोमोटो के हवाले से, केस फिक्सिंग के हवाले से, और इस वक्त जो मीडिया के अंदर जो बातें चल रही हैं, इस इदारे की तौकीर भी ये कहती है कि ये बिल होना चाहिए, मगर इसको और ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाने के लिए कमेटी को रेफ़र किया जाए। एक दो दिन में कुछ नहीं जाता, तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा कि कमेटी इसके ऊपर डेलिब्रेशन करे और फिर दोबारा पार्लियामेंट इसको पास करे, तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। सर डॉक्टर मोहम्मद अफजल ढांडला साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। बड़ा अहम बिल है, और लेकिन यहाँ मैं ये भी एक्सपेक्ट कर रहा था कि कोई ऐसा बिल भी लाया जाता जैसे वकला की प्रोटेक्शन के लिए है। तो ये जो करोड़ों रुपए की फ़ीसें वकला लेते हैं, एक गरीब आदमी तो वो अफोर्ड नहीं कर सकता। किसी गरीब के लिए भी ये बात की जाती कि उजड़े हुए लोगों से गुरेजा न हुआ कर, उजड़े हुए लोगों से गुरेजा न हुआ कर, हालात की कब्रों के ये कतबे भी पढ़ा कर, और इस शब के मुकद्दर में सहर ही नहीं मोहसिन, देखा है कई बार चरागों को बुझा कर। तो मैं अभी यही गुजारिश करूँगा कि जल्दी में पास किए हुए कवानीन कभी ठीक नहीं होते, और इससे कमेटी में भेज के इस पे गौर व खौज होना चाहिए, और अगर ये इंसाफ के हसूल के लिए बेहतर है तो फिर इसको ज़रूर पास होना चाहिए, लेकिन गौर व खौज के बाद और डिस्कशन के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया। जी, मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस। डॉक्टर साहब की बात करोड़ों की फ़ीसों वाली, तो पता नहीं जी वो वकला कहाँ पे हैं जो करोड़ों में फ़ीस लेते हैं बाहर का। लेकिन एक बात मैं ज़रूर अर्ज़ करूं कि डॉक्टर साहब, बार काउंसिल्स में, तमाम बार काउंसिल्स में और बार एसोसिएशंस में भी लीगल एड सोसाइटीज़ हैं, और हुकूमत, वफाकी हुकूमत ने जो लीगल एड लॉ पास किया है और जो अब उसकी अथॉरिटी बन गई है, इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में आपको चंद हफ्तों में वो एक फ़ाल सूरत में नज़र आएगी, और पाकिस्तान में किसी शख्स को इस वजह से तकलीफ़ नहीं होगी कि उसके पास पैरवी के लिए पैसे नहीं हैं, चाहे वो आप हो चाहे कोई और दोस्त हो, और बाकी अवाम के लिए भी ये सहूलत है। जनाब स्पीकर, इन मामलात से मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि इस वक्त जो एक बहरानी कैफियत है, और जिस तरह ये रोज़ गुफ्तगू हो रही है मीडिया पे, और यकीनन ये एक इम्पॉर्टेंट तरीन बिल है, मैं बिल्कुल चाहूँगा कि हाउस की सेंस आपने ली है, कमेटी को रेफ़र कर दिया जाए। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी भी हमारे दरमियान मौजूद है, बेशतर मेंबरान भी हैं, एक फ़्लो और टेम्पो है। मेरी सदा ये होगी कि ये अगर इनके हवाले किया जाए। सुबह बहुत दफ़ा हुआ है बग़ैर कमेटी के सर आपने बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन पास की है, लेकिन मेरी सदा ये होगी कि इन बिल्स की जो इम्पोर्टेंस को सामने रखते हुए कमेटी को ये इस्तदा कर दी जाए कि वो एक अच्छा सेशन लगाए। और ये तो 5 शिकों का बिल है, इस पे स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स भी है। आई वुड बी देयर फॉर एनी काइंड ऑफ असिस्टेंस अलॉन्ग विद मिनिस्टर फॉर स्टेट एंड सेक्रेटरी लॉ। तो कल अगर ये कर ले सर, उससे जो तकाजा किया है मेंबरान ने वो भी पूरा हो जाएगा,
اور جو ہمارا ہے کہ یہ ایکسیلریٹڈ تھوڑا سا پروسیس ہونا چاہیے تاکہ یہ مزید کوئی ایسی کیفیت نہ رہے. تو بڑے ادب سے عرض کروں گا کہ اسے بھیج کے کل کے لیے کمیٹی سے کہا جائے اسے ٹیک اپ کر لیں. Thank you. Ahmed Hussain Dad صاحب. احمد حسین ڈیڈ صاحب کا مائک کھولیے. یہیں کھول دیں. سوری سر. کھل گئے. سر میں یہ پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ آئین اور قانون کی باتیں کرنے والے آئین بنانے والے ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا انہی عدالتوں میں یہ آپ کے سامنے ہے. آئین کے اوپر بات کرتے ہیں اور آئین 73 کا آئین بنانے والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. بہت بڑی دکھی باتیں ہیں سر. میں اس تفصیل میں جائے بغیر میں چاہوں گا کہ یہ جو آج بل پیش کیا گیا ہے اس کو کمیٹی کے سپرد کیا جائے اور یہ نیڈ آف دا ڈے ہے سر. دس از نیڈ آف دا ڈے. اور اگر اس میں کل کمیٹی کا اجلاس بھی ہے اینڈ آئی ایم دا ممبر ان دا کمیٹی اور میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کمیٹی اس کو تفصیل سے سنے گی اور اس کا کل ہی ہم ریزالو کریں گے اور اس کو ٹیک اپ بھی جلدی کیا جائے اور اس کے ڈیسیژن بھی جلدی کیا جائے اور یہ کمیٹی کو جانا پبلک کے فائدے میں. تھینک یو. آرڈر آف دی ڈے میں یہ تھا کہ سپریم کورٹ سے متعلقہ بل کو آج ہی پاس کرنا ہے لیکن سینس آف دی ہاؤس لینے کے بعد اب یہ دونوں بل جو ہیں وہ متعلقہ کمیٹی یعنی لا اینڈ جسٹس کو ریفر کیے جاتے ہیں اور کمیٹی سے یہ ہے کہ وہ جلد از جلد اپنی رپورٹ جو ہے وہ ایوان میں پیش کرے. نیکسٹ کون تھا؟ وہ محترمہ مریم اورنگزیب صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. جناب اسپیکر آپ کی اجازت سے میں ایوان کے اندر ایک قرارداد پیش کرنا چاہتی ہوں اگر آپ اجازت ہے جی کیجیے. شکریہ اسپیکر صاحب. یہ ایوان سیاسی معاملات میں عدلیہ کی بے جا مداخلت کو سیاسی عدم استحکام کا باعث سمجھتا ہے. یہ ایوان سو موٹو کیس 1/2023 میں 4 جج صاحبان کے فیصلے اور رائے کی تائید کرتے ہوئے اس پر عمل درآمد کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ توقع رکھتا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ سیاسی و انتظامی معاملات میں مداخلت سے گریز کرے گی. یہ ایوان قرار دیتا ہے کہ الیکشن کمیشن ایک آزاد، خود مختار آئینی ادارہ ہے جو آئین کے آرٹیکل 218 کے تحت شفاف اور آزادانہ انتخابات کرانے کا پابند ہے. الیکشن کمیشن کے آئینی اختیارات میں مداخلت نہ کی جائے اور الیکشن کمیشن کو اس کی ثوابدید کے مطابق سازگار حالات میں الیکشن کا انعقاد کرانے دیا جائے. یہ ایوان یہ بھی قرار دیتا ہے کہ ملک میں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے. یہ ایوان سمجھتا ہے کہ آرٹیکل 218 کی روح کے مطابق شفاف اور آزادانہ انتخابات کے لیے آرٹیکل 224 پر مکمل طور پر عمل کرتے ہوئے تمام اسمبلیوں کے انتخابات بیک وقت غیر جانبدار نگران حکومتوں کے تحت ہونے چاہئیں تاکہ حقیقی سیاسی استحکام کی طرف بڑھا جا سکے. یہ ایوان قرار دیتا ہے کہ وہ دستوری معاملات جن میں اجتماعی دانش درکار ہو اور اس کا مطالبہ بھی آ جائے، ایسے معاملات کو سماعت عدالت عظمیٰ کا فل کورٹ کرے. تھینک یو اسپیکر صاحب. Now I put the resolution to the House. The question is that the resolution as moved be adopted. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the resolution is adopted. ایوان کی کارروائی بروز بدھ 29 مارچ 2023 دن 11 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے.